बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हाकुमुत्तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मुक़ाबिर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई और निहायत इस्लाही नशिस्त में आप सबको खुशामदीद। आज हम कुरान करीम की उस सूरत का मुताला कर रहे हैं जो इंसान की गफलत पर एक जोरदार तमाचा है। ये वो सूरत है जिसे सुनकर हजरत उम्र फारूक रजी अल्लाह अन्हा रो पड़े थे और फरमाया था, हाय हम तो धोखे में रहे। आज हम सूरह तकासुर के रात से पर्दा उठाएंगे। ये सूरत क्यों नाजिल हुई, वो कौन लोग थे जो गिनती करते करते कब्रिस्तान तक जा पहुंचे, और आज हम खुद इसी बीमारी में किस तरह मुब्तला हैं। नुज़ूल का मंजर कुछ यूं है कि मक्का मुकर्रमा या मदीना मुनव्वरा में इंसार के दो बड़े कबीले थे। रिवायत में बनो अब्दुल मन्नाफ और बनो सेम का जिक्र आता है। इन लोगों को अपनी कसरत यानी तादाद पर बहुत नाज था। एक दिन इनके सरदार आपस में बहस करने लगे कि कौन ज्यादा बड़ा है। एक ने कहा, हमारे अफराद ज्यादा हैं, हमारे नौजवान ज्यादा हैं, हमारा माल ज्यादा है। दूसरे ने कहा, नहीं, हम तुमसे ज्यादा इज्जत वाले और तादाद में ज्यादा हैं। फिर वो गिनती करने लगे। मजलिसें सजी, रजिस्टर्ड खुले गए, एक एक सर को गिना गया, लेकिन एक कबीले के जिंदा लोग कम पड़ गए। अब शैतान ने इनके दिलों में ऐसा तकब्बुर और जुनून डाल दिया कि इनकी अकल पर पर्दा पड़ गया। कब्रिस्तान का रुख हुआ, मुर्दों पर फख्र शुरू हो गया। वो कहने लगे, हमारी तादाद कम नहीं है, हमारे बहुत से बहादुर और सरदार तो जंगों में मारे जा चुके हैं, इन्हें भी गिनती में शामिल करो। ये पागलपन इन्हें बस्ती से निकालकर कब्रिस्तान ले गया। जरा तसव्वुर कीजिए, ये वो जगह थी जहां जाकर आंखों में आंसू आ जाने चाहिए थे, जहां इंसान को इबरत हासिल करनी चाहिए थी, लेकिन ये बदबख्त वहां जाकर कब्रों पर उंगलियां रख रख कर गिनने लगे। एक कहता है, ये देखो, ये मेरे दादा की कब्र है, ये बहुत बड़ा सरदार था, इसे भी शुमार करो। दूसरा कहता है, ये देखो, ये मेरे चचा की कब्र है, इसके पास बहुत माल था, इसे भी फहरिस्त में शामिल करो। वो हड्डियों और मट्टी के ढेरों पर फख्र कर रहे थे। इन्हें ये याद ना रहा कि जो आज मट्टी के नीचे सो रहे हैं, कल वो भी हमारी तरह जमीन पर अकड़ते थे, और आज हम अकड़ रहे हैं, कल हम भी इस मट्टी के नीचे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत को इनका ये अमल इतना नापसंद हुआ कि फौरन ये सूरत नाजिल फरमा दी। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया, ए लोगो, बल्कि सीधा इनकी बीमारी का नाम लेकर फरमाया, अल्हाकुमुत्तकासुर, यानी तुम्हें गफलत में डाल दिया है एक दूसरे से ज्यादा हासिल करने की हवस ने। हत्ता ज़ुरतुमुल मुक़ाबिर, यहां तक कि तुम कब्रों तक जा पहुंचे, यानी या तो मर गए या कब्रों को गिनने लगे। अल्लाह फरमा रहा है, तुमने जिंदगी का मकसद भुला दिया, तुम खेल तमाशों में लग गए, तुम मुर्दों को गिन रहे हो लेकिन अपनी मौत को भूल गए। ये आयत इनके मुंह पर एक जोरदार तमाचा थी कि जिस चीज पर तुम फख्र कर रहे हो वो ना तुम्हें बचाएगी और ना काम आएगी, बल्कि तुम्हें तबाह कर देगी। आज हम कब्रिस्तान जाकर मुर्दे नहीं गिनते, मगर बीमारी वही है। आज हमारी तकासुर की दौड़ बदल चुकी है। मेरी फेसबुक या इंस्टाग्राम पर फॉलोवर्स इससे ज्यादा है, मेरी गाड़ी उससे बड़ी है, मेरा घर उससे ऊंचा है, मेरा बैंक बैलेंस उससे ज्यादा है। हम पूरी जिंदगी इसी ज्यादा से ज्यादा की तलब में गुजार देते हैं। सुकून बर्बाद हो जाता है, सेहत बर्बाद हो जाती है, रिश्ते खत्म हो जाते हैं, मगर ये लालच खत्म नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आदम के बेटे के पास सोने की 2 वादियां हों तो वो तीसरी की ख्वाहिश करेगा, और आदम के पेट को सिर्फ कब्र की मट्टी ही भर सकती है। सूरह तकासुर हमें यह सबक देती है कि दुनिया की ये दौड़ इंसान को अंदर से खोखला कर देती है, और ये दौड़ सिर्फ कब्र में जाकर खत्म होती है। लेकिन क्या कब्र हमेशा का घर है? अल्लाह ताला ने फरमाया, जुर तुम, यानी तुमने जियारत की,
یہ لفظ بتاتا ہے کہ قبر مستقل گھر نہیں بلکہ ایک عارضی پڑاؤ ہے، ایک ویٹنگ روم ہے جہاں سے آگے جانا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تم جہنم کو ضرور دیکھو گے، پہلے علم الیقین کے ساتھ، پھر عین الیقین کے ساتھ۔ علم الیقین یہ ہے کہ آگ کے دھوئیں کو دیکھ کر یقین کر لینا، عین الیقین یہ ہے کہ آگ کو آنکھوں سے دیکھ لینا، اور حق الیقین یہ ہے کہ آگ میں داخل ہو جانا۔ اللہ تعالیٰ انسان کو تنبیہ کر رہا ہے کہ اگر تمہیں دنیا ہی میں یقین ہو جاتا تو تم اس تکاثر کی دوڑ میں نہ پڑتے۔ پھر قیامت کے دن سوال ہوگا، ہر نعمت کے بارے میں سوال کیا جائے گا، ٹھنڈا پانی، کھانا، سایہ، صحت، جوانی، آنکھوں کی روشنی، اور سب سے بڑھ کر سب سے بڑی نعمت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیونکہ کھانا پانی تو کافروں کو بھی ملا، فرعون اور نمرود کو بھی ملا، مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ملنا اللہ کا سب سے بڑا احسان ہے۔ قیامت کے دن سوال ہوگا، کیا تم نے اس نعمت کی قدر کی؟ کیا تم نے ان کی سنتوں پر عمل کیا یا دنیا کی اندھی تقلید میں لگے رہے؟ قبر میں بھی سب سے اہم سوال یہی ہوگا، ما کنت تقول فی ھذا الرجل، تم اس ہستی کے بارے میں کیا کہتے تھے؟ جو پہچان لے گا وہ کامیاب ہوگا، اور جو نہ پہچان سکا وہ حسرت میں مبتلا ہوگا۔ اس سورت کو سمجھنے کے بعد اب ہم کچھ وظائف کی بات کرتے ہیں۔ اس سورت کی تلاوت کے بہت سے فوائد بیان کیے گئے ہیں۔ اگر کسی شخص کے جسم یا آدھے سر میں درد ہو، خاص طور پر شدید تکلیف یا کمزوری ہو، تو اس سورت کو پڑھ کر دم کیا جائے۔ انگلی کو پیشانی پر پھیرتے ہوئے یا پانی پر دم کر کے پلانے سے اللہ کے حکم سے درد میں کمی آتی ہے۔ اس طرح بچوں کی حفاظت کے لیے بھی اس کی تلاوت کی جاتی ہے۔ اگر کسی کے دل میں ناجائز یا حد سے زیادہ محبت پیدا ہو گئی ہو، یا کسی شخص کی محبت سے نجات حاصل کرنا مقصود ہو، تو اس سورت کو پڑھ کر پانی پر دم کیا جائے اور وہ پانی پیا جائے۔ انشاءاللہ دل کی بے جا وابستگی ختم ہو جائے گی۔ یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ اگر مال و دولت کی محبت حد سے زیادہ بڑھ جائے تو اس عمل کے ذریعے دل کو اس سے پاک کیا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص بہت زیادہ کنجوس ہو، ضرورت کے وقت بھی خرچ نہ کرتا ہو، تو اس کے لیے یہ عمل بتایا جاتا ہے کہ اس سورت کو 21 مرتبہ پڑھ کر پانی پر دم کیا جائے اور وہ پانی اسے پلایا جائے یا اس کے کھانے میں ملا دیا جائے۔ اور اگر کوئی خود اس کنجوسی سے نجات چاہتا ہو تو فجر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ تلاوت کرے، پانی پر دم کر کے پانی پی لے اور کچھ عرصہ یہ عمل جاری رکھے، انشاءاللہ دل کی سختی اور بخل ختم ہو جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص کسی عزیز کو خواب میں دیکھنا یا اس سے ملاقات کا خواہش مند ہو تو سونے سے پہلے خاص طور پر بدھ اور جمعرات کی درمیانی رات باوضو ہو کر 113 مرتبہ تلاوت کرے، پھر دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ اس شخص سے ملاقات کرا دے۔ اللہ کے حکم سے یا تو اسی رات خواب میں یا بہت جلد حقیقت میں ملاقات ہو جائے گی۔ قرض سے نجات کے لیے اگر کسی پر قرض ہو، خاص طور پر بینک یا لوگوں کا قرض، تو کم ہونے کے بجائے بڑھتا جا رہا ہو، تو فجر کی نماز کے بعد یہ سورت باقاعدگی سے پڑھی جائے۔ یہ عمل 90 دن تک جاری رکھا جائے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قرض ادا ہونے کے اسباب پیدا فرما دیتے ہیں اور مالی رکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں۔ اب ایک اہم نصیحت، یہ تمام اعمال شریعت کے دائرے میں ہیں، فرض نمازوں کی پابندی کے ساتھ کیے جائیں، نفل یا وظائف کو فرض عبادات پر ترجیح نہ دی جائے۔ اصل تاثیر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے اور کامیابی اسی کے حکم سے ملتی ہے۔